कहता हूँ ये बताओ, हजरत अबू बकर ने मना किया कि मत मनाओ मिलाद? क्या हजरत उमर ने मना किया? क्या हजरत उस्मान गनी ने मना किया? क्या अरे ये बता, तुम लोग की जिंदगी में कुरान और हदीस चीज की कोई नाम भी है? कुरान पढ़ते भी हो, हदीस कभी पढ़ते भी हो, मिलाद नबी का कहीं सबूत है? किसी कुरान और हदीस से कोई साबित कर सकते हो तुम? अरे कौवाखोर, हम अहले सुन्नत और जमात हैं। हम तौहीद की आड़ में रहकर हम तौहीद नहीं करते। नबी का इंतकाल हुआ है और तुम जश्न मनाते हो? हमारे लिए नबी तो जिंदा है, क्योंकि हदीस पाक में आया। अरे मियाँ, तुम किन से मिलाद की उम्मीद कर रहे हो? उस सऊदी अरबिया से इस वक्त के जो शैतान डे मनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है रजा खानियों? पहचान रहा है ना ये चेहरा? पहचानोगे, जब तक मेरी सांस जिंदा रहेगी पहचानोगे चेहरा। वही हूँ जो शबे बरात के मौके पर तुमसे मुनाजरा किया था, मज़ारात के खुराफात पर तुमसे मुनाजरा किया था। सुधर जाओ रे, कब तक जो है तुम इस तरह खुराफात करते रहोगे? अबे जाहिल, वो सांस नहीं होता है, वो सांस होता है, सांस। जाहिल कहीं। और हाँ वाबड़े, मुझे मालूम है तुम वही हो जो शबे बारात के मौके पर आए थे मुनाजरा करने और मैदान छोड़कर भागे थे। और आए थे तुम मुनाजरा करने के लिए मज़ारात पर हाजिरी के हवाले से, वहां भी तुम मैदान छोड़कर भागे हो। और बताऊं, तुम्हें याद दिलाऊं, तुम्हें अगर याद ना हो तो तुम 3 मुनाजरे किए हो हम लोगों के साथ, और 3 में तुम्हारे 3 अलग अलग मुआविन बैठे थे। आज वो तीनों गायब हैं। अपनी जिल्लत वो लोग बर्दाश्त न कर सके। पता नहीं आगे तुम्हारा क्या हो। ये भी जलील होगा। अरे भाई, तुम लोग पागल है क्या? तुम्हारे दिमाग में गोबर भरा हुआ है क्या? समझ में नहीं आता है? पूरी जिंदगी खुराफात करते रहोगे? रजा खानी हो, आए हो मुनाजरा करने के लिए, ऐसे जलील होकर भागोगे, दोबारा जो है मुनाजरा करने का नाम नहीं लोगे। 12वीं के नाम पर बताओ, ऐसे ऐसे खुराफात है तुम्हारे, ऐसे ऐसे सवाल है तुम्हारे हवाले से कि जिसका जवाब तुम क्या तुम्हारे अकाबिर नहीं दे सकते। अरे मियाँ, ये भागने वाली बात तो तुम नहीं करो तो बेहतर है, इसलिए कि भागने में सिर्फ तुम ही नहीं, तुम्हारे अकाबिरीन भी माहिर थे, आज तुम भी माहिर हो। हाँ, हमने दावा किया है कि आज ऐसे ऐसे सवालात लाया हूँ कि तुम भागोगे। मैं कहता हूँ तुम सवाल करो, और अभी के अभी करो, देखता हूँ कौन भागता है आज। अरे मौलाना, तुम सवाल की बात करते हो? तुम्हें पता है 12 रबीउल अव्वल की वह तारीख, उस दिन ऐसा सानेहा पेश आया है कि तारीख इस्लाम जिसको भुला नहीं सकती है। और उस तारीख में तुम जश्न करते हो, अय्याशी करते हो, डीजे के साये में जो है नाचते हो, गाते हो, शर्म नहीं आती है? नबी का इंतकाल हुआ है और तुम जश्न मनाते हो। वो तारीख ऐसी तारीख है कि जिस दिन कायनात की आंखें भीग गई। अरे मियाँ अहमद रजा भाई, मैं इसकी तकलीफ समझ रहा हूँ कि क्या तकलीफ है। ये कहना ये चाह रहे हैं कि 12 रबीउल अव्वल के दिन नबी हमारे लिए मर गए। अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह। बल्कि हम तो ये कहते हैं कि तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। अरे वहां बड़ा गम वो मनाए, अफसोस वो करे जिनके लिए नबी मर गए। हमारे लिए नबी तो जिंदा है, क्योंकि हदीस पाक में आया, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हर्रमा अलल अर्दि अन तअकुल अजसादल अंबियाई फनबियुल्लाहि हय्युन युरज़क़। बेशक अल्लाह ने जमीन पर हराम कर दिया कि वो नबियों के जिस्मों को खाए। लिहाजा नबी के जब जिस्म को मिट्टी खाती नहीं तो नबी अपने कब्रों में जिंदा हैं और उन्हें अल्लाह के पास से रिस्क पहुंचाया जाता है। लिहाजा हमारे नबी और तमाम अंबिया कराम अपने कबूर में जिंदा हैं। तो वह बड़ा तू कहता हमारे नबी मर गए? अरे हमारे नबी जिंदा। कहते हो कि नबी मर गए, तो ये बताओ मस्जिद अक्सा में नबियों की इमामत किसने फरमाई थी? अरे ये बता, तुम लोग की जिंदगी में कुरान और हदीस चीज की कोई नाम भी है? कुरान पढ़ते भी हो, हदीस कभी पढ़ते भी हो, मिलाद नबी का कहीं सबूत है? किसी कुरान और हदीस से कहीं साबित कर सकते हो तुम? खैर, तुम तो भगोड़े हो ही, और आज भी मेरे सवाल से तुम भागे। हमने सवाल किया, तुम उल्टा सवाल घुमा दिए जवाब देने के बजाय, और मुझे पता है क़यामत तक जवाब नहीं दे सकते तुम वहाबड़े। और कहा तुमने पढ़ने की कुरान, तफसीर लेके बैठा हूँ कुरान की, देखो से देखो क्या लिखा हुआ है ये। अरे कौवाखोर, अहले सुन्नत वल जमात के तमाम अमाल की बुनियाद ही कुरान और हदीस पर है। ओ मिलाद खानियों, खुराफात तुम करो,
बिदत तुम करो और सवाल भी तुम ही करो। अरे जो सवाल किया उसका जवाब दो ना। अरे कौवाखोर, हम अहले सुन्नत वल जमात हैं, हम तौहीद की आड़ में रहकर हम तौहीन नहीं करते। और हाँ, मिलाद का मुनकिर, तुमने सवाल किया है कि मिलादुन नबी का सबूत है कि नहीं कुरान और हदीस से। आओ मैं कुरान से साबित कर रहा हूँ। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। ए महबूब, आप फरमा दीजिए कि अल्लाह के फजल और अल्लाह के रहमत के मिलने पर खुशियां मनाएं, खुशियों का एहतमाम करें। अरे सवाल चुनी जवाबे दिगर, मारे घुटना फूटे सर। सवाल है मिलादुन नबी का और जवाब फजले खुदा का। वाह भाई वाह वाह वाह। अरे मियाँ, तुमने जो सवाल किया है ना मिलाद का, तुम्हें वही जवाब मिलेगा, लेकिन तुम फजल का मतलब शायद नहीं समझे। एक बात बताओ, तुम मकान बनाते हो तो उसमें लिखते हो हाज़ा मिन फजल रब्बी, है कि ये मेरे रब के फजल से है। गाड़ी में लिखते हो, कारोबार करते हो तो अल्लाह का फजल बताते हो। एक बात बताओ मुझे, इस रुए ज़मीन पर सबसे मोतबर मुक़द्दस मुअत्तर कौन है? मेरे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। और मेरे आका का दुनिया में आना यह अल्लाह का सबसे बड़ा फजल है। और हाँ, सिर्फ अल्लाह का फजल ही नहीं, और यह अल्लाह ने एहसान भी फरमाया रुए ज़मीन पर अपने महबूब को भेज करके। जैसे कि कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। तहकीक के अल्लाह ने मोमिनों पर एहसान फरमाया उनमें एक रसूल करीम भेजकर। और सुनो मियाँ, मैंने जो कुरान की आयत की ना कि अल्लाह के फजल और रहमत के मिलने पर खुशी मनाया जाए, लिहाजा हुजूर हमारे लिए रहमत भी हैं, हुजूर हमारे लिए फजल भी हैं और अल्लाह का एहसान है, इसीलिए हम इस पर खुशी मनाते हैं। अल हुजूर अल्लाह का फजल कैसे? क्योंकि अल्लाह ने फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों पर बड़ा एहसान किया उनमें एक रसूल भेजकर। इस आयत से साबित ये हुआ कि हुजूर हमारे लिए अल्लाह का फजल है और अल्लाह की तरफ से एहसान है। और हुजूर अल्लाह की रहमत कैसे? अल्लाह ने फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ए महबूब, हमने आपको सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। लिहाजा हुजूर हमारे लिए अल्लाह का फजल भी साबित हुए, अल्लाह की तरफ से रहमत भी साबित हुए। लिहाजा हमें हुजूर रहमत और फजल की शक्ल में मिले, लिहाजा हम खुशी मनाते हैं। इस खुशी का सबूत कुरान करीम से साबित है। और अगर तुम्हें पेट में दर्द हो रहा है तो अपने पेट का इलाज करो। ये फंस गया सीएम, इसे चलो ठीक है, कुछ हद तक बात दुरुस्त है। अहमद रजा भाई, हाँ भाई, चलिए थोड़ी देर के लिए ही सही मान तो गया वहां भी, मानेगा कि मिलाद साबित है कुरान से। तो अब एक काम करते हैं, इसको अपने मिलाद में दावत देते हैं। हाँ। आ जाना भाई। अरे भाई, हमने मिलाद को माना है, जाने की बात नहीं की है। और जहाँ तक मुझे लग रहा कि आगे तुम लोग की तैयारी नहीं होगी, इसलिए भागने की कोशिश करो। मेरा सवाल कहाँ खत्म हुआ अभी? मिलादुन नबी, चलो ठीक है, तुम हवाला पेश किए। चल मिलादुन नबी तो समझ में आता है, लेकिन ईद मिलादुन नबी, तो ईद कहाँ से आ गया भाई? ईद तो दो ही है ना। और अगर हाँ ईद मानते हो तो फिर कितनी रकात नमाज पढ़ते हो मियाँ? और अगर नहीं पढ़ते हो तो फिर क्यों नहीं पढ़ते हो तुम? अहमद रजा भाई बड़ा जाहिल है यार, एक नंबर का जाहिल, जाहिल जाहिल अलल जाहिल। बताओ यार, ये कह रहा है कि ईद में कितनी रकत नमाज पढ़ते हो, यानी ईद मिलादुन नबी में। पहले इसको ये पता होना चाहिए कि ईद का माना नमाज नहीं होता है, ईद बमाना खुशी है। अब खुशी का क्या मतलब होता है? इसमें कई रकत नमाज होगी? अरे जाहिल, इतना तो समझो। अरे भाई इधर उधर क्यों कर रहा है? जवाब दो ना, ईद मिलादुन नबी कैसे ईद? अबे यार कितना बड़ा जाहिल है यार, तुम्हें भी नहीं पता? अबे पता होना चाहिए भाई कि इस्लाम में सिर्फ दो ही ईद नहीं है, बल्कि अगर देखा जाए तो बहुत सारी ईदें हैं। मैं कहूँ तो भाई साल भर में 52 ईदें हैं। हदीस पाक में आया जुमातुल मुबारका को हफ्ते की ईद कहा गया भाई, लिहाजा साल भर में 52 ईदें ऐसे हो गई। उसके बाद आपको बताऊं, योम अरफात को भी ईद कहा गया है। और सुनो, मिलादुन नबी हमारे लिए ईद का दिन कैसे? वो इस तरीके से, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी हवारियों के लिए जब दुआ की, वो दुआ इस तरीके से, कुरान करीम अल्लाह ने फरमाया, अल्लाहुम्मा रब्बना अंजिल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदल लिअव्वलिना व आखिरीना व आयतम मिनक। ऐ मेरे मौला, आसमान से हमारे लिए एक दस्तरखान नाजिल फरमा, ताकि वो दिन हमारे अगलों के लिए और हमारे पिछलों के लिए
عید کا دن ہو جائے، وہ وہابی یہ بتاؤ کہ جس دن حضرت عیسیٰ کے حواریوں کے لیے آسمان سے دسترخوان نازل ہو وہ حضرت عیسیٰ کے حواریوں کے لیے عید کا دن ہو سکتا ہے، تو جس دن وجہ تخلیق کے کائنات اسلام کے پیغمبر میرے مصطفیٰ نعمت عظمیٰ بن کر آئے وہ دن ہم عاشقوں کے لیے عید کا دن کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہاں بتاؤ۔ خبیث آیا ہے بڑا قرآن سمجھنے والا، قرآن کی آیتیں صرف تمہیں کو سمجھ میں آتی ہے، صحابہ کرام کو قرآن کی آیت سمجھ میں نہیں آتی تھی؟ صحابہ کرام نے پھر کیوں نہیں منایا؟ ابو بکر نے منایا، عثمان غنی نے منایا، خلفائے راشدین نے منایا، عشرہ مبشرہ نے منایا۔ آیا بڑا قرآن کا مطلب سمجھنے والا۔ ارے میاں تم کہتے ہو یہ منایا وہ منایا، میں کہتا ہوں یہ بتاؤ حضرت ابو بکر نے منع کیا کہ مت مناؤ میلاد؟ کیا حضرت عمر نے منع کیا؟ کیا حضرت عثمان غنی نے منع کیا؟ کیا حضرت مولا علی نے منع کیا؟ کیا عشرہ مبشرہ نے کبھی منع کیا کہ میلاد منانا جائز نہیں ہے؟ بتاؤ کسی نے منع کیا ہو تو۔ اور ہاں اوے جاہل ان پڑھ، کسی چیز کا شریعت میں منع نہ ہونا یہ جائز ہونے کی دلیل ہوتی ہے، پتا ہے نا؟ یہ فقہ کا اصول تمہیں معلوم ہونا چاہیے۔ اور دراصل تم کو پتا ہونا چاہیے کہ ان پڑھ میلاد النبی کے دن ہم کوئی خرافات نہیں کرتے ہیں بلکہ ذکر و اذکار نعت و مناقب تقاریر ہی کرتے ہیں۔ تو پھر جلوس کے نام پر ڈی جے کے سائے میں ناچتا کون ہے؟ بائک کا سائلنسر نکال کر کے جو ہے لوگوں کو پریشان کون کرتا ہے؟ اپنی جلوس میں بالغ بچیوں کو شامل کون کرتا ہے؟ اور جو ہے نعت کے نام پر کے ڈی جے کا بیس کون زیادہ کر کے بجاتا ہے؟ بتاؤ۔ تمہاری عقل ماری گئی ہے، تم مناظرہ کرتے ہو کتاب لے کر کے اور جواب بھی چاہتے ہو کتاب سے، تو پھر ہمارے کسی کتاب میں تم یہ دکھاؤ کہ ہم نے جلوس میں ڈانس یا ناچنے کو صحیح قرار دیا ہے۔ اوے ان پڑھ، اگر اہل سنت کو سمجھنا ہے نا تو اہل سنت کے جاہلوں سے مت سمجھو، اہل سنت کو سمجھنا ہے تو قرآن و حدیث سے سمجھو، ہماری کتابوں سے سمجھو۔ اہل سنت کا تعلق ان پڑھ لوگوں سے نہیں ہے جو ڈی جے کی دھن میں ناچتے ہیں اور جو بالغہ لڑکیوں کو نکالتے ہیں، ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اہل سنت والجماعت وہی ہے جو کتابوں۔ سمپل سی بات ہے، کتاب سے تمہیں چاہیے تو کتاب میں پڑھا کرو۔ جیسے ہی 12ویں کا چاند نظر آتا ہے تم کو کھجلی ہو جاتا ہے کیا؟ کبھی جو ہے چھت پہ جھنڈا، تو کبھی گلی میں جھنڈا، کبھی مسجد میں جھنڈا، کبھی جو ہے جلوس میں یہ جھنڈا یہ لہرانا، یہ جھنڈا لہرانا، کیا ہے بھائی یہ سب؟ قرآن و حدیث میں اس کا ثبوت بھی ہے کہیں؟ جھنڈا ہمارے پیسے سے آتا ہے، بانس ہمارا ہوتا ہے، زمین ہماری ہوتی ہے، دھواں شاید آپ لوگوں کو اردو سمجھ میں نہیں آتی، میں نے قرآن و حدیث کا نام لیا ہے، قرآن و حدیث کا۔ اب جاہل، ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ہمارے پاس ہر طریقے سے دلیلیں موجود ہے۔ ہم نے پہلے حدیث اس لیے نہیں پیش کی کہ تم ان پڑھ ہو، تمہیں حدیث سے کوئی واسطہ تو ہے نہیں۔ میں جب بھی حدیث پیش کر دیتا ہوں، حضور کی والد محترمہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا رأيت ثلاث أعلام مضروبات علما بالمشرق وعلما بالمغرب وعلما على ظهر الكعبة، یعنی جب محمد کی ولادت کا وقت قریب آیا تو میں نے 3 جھنڈے دیکھے، ایک جھنڈا مشرق میں، ایک جھنڈا مغرب میں، ایک جھنڈا کعبے کی چھت پہ دیکھا۔ کیا کہا جائے، جس حدیث کو پیش کر رہے مولانا وہ حدیث ضعیف ہے۔ ضعیف؟ ارے او مولوی، ضعیف حدیث بول رہا ہے، ضعیف کا معنی کیا بھلے ہو تو؟ ضعیف کا معنی یہ تو اردو میں معلوم ہوتا ہے۔ ابھی رکو 1 منٹ، دیکھ رہے ہیں ابھی گوگل کا سہارا لے رہا ہے، اس کو ضعیف کا معنی بھی نہیں پتا۔ ضعیف کا معنی بوڑھا۔ ابے جاہل، ابے اصول حدیث میں ضعیف کا معنی بوڑھا نہیں ہوتا ہے یار، یہی معاملہ ہے تو ان وہابیوں کا جو حدیث صحیح بھی ہو ان کو ضعیف کر کر کے عوام کو گمراہ کر رکھا ہے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ ارے بیوقوف، ضعیف حدیث پر عمل کرنے کے سلسلے میں تم نے کچھ اصول بھی پڑھا ہے؟ آؤ میں بتاتا ہوں۔ حضرت امام جلال الدین سیوطی نے اپنی کتاب الحاویر الفتاوی میں لکھا ہے کہ ضعیف حدیث پر عمل کیا جاتا ہے عمل کرنے کے چیپٹر میں۔ کیوں؟ ترغیب کے لیے، کسی کو رغبت دلانے کے لیے، نیک کام کرنے پر ابھارنے کے لیے، تشویق کے لیے، ترہیب کے لیے، لہذا اس سلسلے میں حدیث ضعیف پر عمل کرنا جائز ہے۔ ان پڑھ کچھ پڑھ لیا کرو حدیث کے اصول پر۔ یہ پھنس گیا سی ہے اسے یار آج تو اکیلے پڑ گئے، معاون بھی نہیں آیا، لگ رہا بھاگنا ہی پڑے گا۔ یہ بات بتاؤ کہ اگر یہ واقعی درست ہے، صحیح ہے، عید میلاد النبی، جھنڈا ونڈا جلوس وغیرہ اگر صحیح ہے، تو یہ قرآن جو حدیث آپ بیان کر رہے ہیں، جو حدیث کی روایت آپ پیش کر رہے ہیں، یہ قرآن اور یہ احادیث تو وہاں بھی ہے نا جہاں سے اسلام پھیلا ہے، یعنی سعودی عربیہ میں، تو وہاں کے لوگ پھر کیوں نہیں مناتے ہیں بھائی؟
ارے میاں تم کن سے میلاد کی امید کر رہے ہو؟ اس سعودی عربیہ سے اس وقت کے جو شیطان ڈے مناتے ہیں، جو ایک یہودی کے استقبال پر اپنی بچیوں کو بال کھول کر کے کھڑا کر دیتے ہیں، تم ان سے میلاد کی امید کرتے ہو اور تم کہتے ہو کہ انہیں میلاد کی دلیل بنایا جائے؟ تم سے بڑا ناعقل کوئی نہیں ہے، بے عقل کوئی نہیں۔ یاد رکھو کہ دین ہمارا سعودی عربیہ نہیں ہے بلکہ محمد رسول اللہ اور قرآن و حدیث ہیں۔ اوے سعودی کے ریال پر پلنے والے، بکنے والے، ان پڑھ، جاہل، دیوبندر، تم کہاں کھو رہے ہو؟ نبی کے میلاد کا جشن نہیں منایا جاتا۔ آپ مکے اور مدینے کی تاریخ تو پڑھیے۔ مکے اور مدینے کی تاریخ پر ایک معتبر کتاب الجامع اللطیف، اس کتاب میں لکھا ہے کہ جب بھی نبی علیہ السلام کی ولادت کا دن آتا تو اہل حرمین شریفین اپنے گھروں سے نکل کر مکے کی گلیوں سے گزرتے ہوئے وہاں پر جاتے جہاں پر حضرت آمنہ کا گھر تھا، اپنے ہاتھوں میں فانوس لے کر، اپنے ہاتھوں میں مشعال لے کر، جھنڈوں کی طرح لہراتے ہوئے نبی کی ولادت کا جشن مناتے۔ بھائی بالکل آپ یہ 100 سالہ جو حکومت نجدی کی اس کو مت دیکھیے، بلکہ پرانی جو 1400-1500 سالہ جو تاریخ ہے اس کو پڑھیے تو آپ کو انشاءاللہ نبی کے میلاد کے جشن پر تاریخ مل جائیں گی۔ ان وہابیوں سے یہ شیطانیت کا بھوت اترنے والا نہیں ہے کہ نہیں؟ اس لیے کہ وہاں ابلیس نہیں مانا تھا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے میں، اور آج یہ لوگ نہیں مان رہے حضور کی میلاد پر، تو ہم سمجھ جائیں کہ یہ کون ہے؟ वहाबी है। مرتضیٰ بھائی، ہاں بھائی، یہ وہابی میلاد اتنے دلیل کے بعد بھی کیوں نہیں مناتے؟ بات بھائی یہیں پر ہے نا کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے۔ سوائے ابلیس کے، ٹھیک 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 بات